बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं आपका अली हसन चद्दड़ और आप देख रहे हैं HC TV। दुरूद सलात आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसकी आल और असहाब पे अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मौलाना मुहम्मद वला आले सैयदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। दोस्तों, आज से हम जो सिलसिला शुरू कर रहे हैं वो चद्दड़ हिस्ट्री का। इससे पहले जो तख्लीक इंसान था उसमें हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम तक हमने सिजरा दिया हुआ था, आप वो देख सकते हैं। अब हम जो है हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद से राजा राय चद्दड़ तक हम ये सिजरा आपको बताएंगे। हम चलेंगे डॉक्टर लाल बख्श नायत के पास। सर अस्सलाम वालेकुम। साईं वालेकुम सलाम। चड्डड़ साईं, बड़ी मेहरबानी। आप लोग हमेशा तकलीफ करके मेरे डेरे पे आ जाते हैं। डॉक्टर साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने आज फिर हमें टाइम दिया है। आज का जो मौजू है वो जो मेरी बिरादरी है, और मैं आपको बताऊं कि मेरी बिरादरी के कुछ दोस्तों ने भी मुझे ये कहा था कि आप डॉक्टर साहब के पास जाएं, जो असल सिजरा है चद्दड़ बिरादरी का वो भी हमसे शेयर करें, तो इसलिए मैं हाज़िर हुआ हूँ। तो मेरे जो चद्दड़ बिरादरी है या जो दूसरे दोस्त हैं उनका भी सिजरा इसी में आता है, तो आज उनको जो बताएं हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से राजा राय चद्दड़ तक जो सिजरा है, तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। और नाजरीन, आज देखें वही जो डॉक्टर साहब की बैठक है, हम फिर वहीं आए हैं। दूसरी बात यह है कि अगर कोई चीज़ आपको समझ नहीं आती तो नीचे कमेंट करेंगे और डॉक्टर साहब उसका जवाब देंगे। जी डॉक्टर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी मेहरबानी चद्दड़ साहब, आप हमेशा मेहरबानी करके, हमारे बच्चे भी हैं, आप आते भी हैं, तो मैं इस सिलसिले में मुझे बहुत ही खुशी होती है कि मैं इंसानियत का सफ़र है। इंसानियत का मेरा एक बहुत बड़ा किताब है जो 30 जुल्दों में है, जिसके 3 जुल्द तो निकल चुके हैं, बाकी हर तीसरे महीने में हम कर रहे हैं। एक हमारा और नया एक किताब है जिसका नाम है सिंध विलायत के बहादुर जाट जामोट जिदगाल कबाइल की खोई हुई तारीख को निर्वार करने के लिए वो किताब हमारा आज कंपोज हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोगों को मैं मुबारकबाद देता हूँ कि वो भी चंद दिनों में। आपको भी मुबारक हो डॉक्टर साहब, और ये एक बहुत बड़ा काम है, क्योंकि ये हम काम जो है ना इंसानियत की फलाह बहबूद के लिए कर रहे हैं। इसका कोई मुआवजा नहीं है, ना हसन चड्ढड़ मुआवजा लेता है, न मैं मुआवजा लेता है। हम सिर्फ इसलिए जाते, हम लोगों से ये रिक्वेस्ट करेंगे कि कहीं कहीं अगर देखो इंसान है, खता का घर है, हम किसी की न तजलील करते हैं न किसी की कोई बढ़ाई बयान करते हैं। बिल्कुल, जो हकीकत है तारीखी वो हम बयान करते हैं। अगर तारीख लेके हाजिर होते हैं दोस्तों के लिए, जो अगर कोई भी कुछ गलती हो जाती है तो वो उसको जो है शो ऑफ करे, ये ना कि उस पर गलत कमेंट करें। तो जो इस वजह से हम कहते हैं कि जो भी, क्योंकि हर चीज़ में एक झोल होता है, अगर आपको कहीं भी एक झोल तारीखी देखने में आए तो बराए मेहरबानी आप अली हसन चद्दड़ चैनल पे अली हसन को इन्फॉर्म करेंगे, तो उसकी करेक्शन के लिए अली हसन मेरे पास आएगा। मैं किताबों को नज़र से निकाल के उसकी करेक्शन जो होगी तारीखी हवालात से जो तारीखी वो हम बयान कर देंगे। आप लोगों की बड़ी मेहरबानी। सुनने वाले, देखने वाले नाजरीन व हाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। अली हसन का सवाल जो था वो ये था कि भाई हज़रत इस्माइल से लेके चड्ढड़ कबीले तक और उसके ऊपर आज गुफ्तगू करनी है। तो मैं पहले ही अर्ज़ करूँगा कि पहले 2-3 नशस्तों में हम बयान कर चुके हैं कि भाई हज़रत आदम से लेके हज़रत इब्राहिम के बेटे, बड़े बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम
جس کو ذبیح بھی کہا جاتا ہے، جی جو جد امجد ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آقا کے جد امجد بھی ہیں، بالکل کہ اس کے 12 بیٹوں میں ایک بیٹا جو تھا اس کا نام جو تھا، وہ 12 بیٹے تھے، ان کی ماں کا نام مزاز تھا، یہ سگے بھائی تھے 12، اس کی ماں کا نام مزاز تھا، اس کا چھوٹے بیٹے کا نام جو تھا کیدار تھا، بڑے بیٹے کا نام نیابوت علیہ السلام تھا، نیابوت علیہ السلام سے، جس سے چدھڑ خاندان جو ہے، چدھڑ خاندان جو ہے جس سے اس کا تعلق ہے، اس کے اوپر ہم بحث کریں گے۔ میں ابھی آ رہا ہوں اپنے نیابوت پہ۔ نیابوت کو ہندی لوگ کرن بھی کہتے ہیں، ازبل بھی کہتے ہیں، اس کو نبت بھی کہتے ہیں، تبت بھی کہتے ہیں۔ یہ تبت کا ملک جو ہے، یہ شہر کھٹمنڈو، یہ سب اسی کے نام سے یعنی پکارے جاتے ہیں۔ برما بھی اسی کے نام سے، اس کا دوسرا نام برما بھی تھا، تو اس وجہ سے اس کو کرن کا دوسرا نام جو تھا وہ نیابوت تھا۔ نیابوت کو کافی اولادیں ہوئیں، لیکن البتہ ان میں 3 بہت بڑے نامور بچے ہوئے۔ ایک کا نام ورونا تھا، جس ورونا کی نسل سے جو ہے اپنا جمگدنی پرشرام، پہلے ہم کر چکے ہیں، پرشرام ہندو لوگوں کا 6واں اوتار جو ہے، پرشرام جو تھا وہ تھا۔ اس کی دعا سے مول راج کو کچھ بچے ہوئے، جس کا بعد میں ہم ذکر کریں گے۔ دوسرا بیٹا جو تھا، اس کا نام جو تھا، جو بیٹا تھا اتری تھا، اتری تھا۔ اتری کو بہت ساری اولادیں ہوئی، جس میں اپنا نری بھی تھا، اس میں جو ہے ورونا بھی تھا، اس میں جو ہے چندرمان بھی تھا، تو چندرمان تھا۔ اس چدھڑ قبیلے کا تعلق اس نری قبیلے سے ہے، نری پتر اتری۔ اتری کو کا دوسرا نام نارائن بھی تھا، اس کو برہما بھی کہتے تھے، نارائن بھی کہتے تھے، برہما۔ اور ہندو لوگ اس کو کہتے ہیں کہ یہ چالک تھا، یعنی جد امجد تھا، سوائے کچھ اوتاروں کے، کلکی اوتار کے، باقی سب کا یہ چالک تھا، یعنی جد امجد تھا، اتری جو تھا، اتری تھا۔ تو اتری کے ہم اپنی زبان میں کہیں کہ وہ رسول تھا؟ نہیں، وہ اتری جو تھا وہ رسول بھی تھا، اور اس کو ہندو لوگ اوتار بھی کہتے ہیں، تو اوتاروں میں بھی شمار ہوتا تھا۔ اوتار 24 تھے، 24 اوتاروں میں ایک وہ بھی تھا۔ اچھا، اس لیے میں نے آپ سے یہ سوال کیا کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اوتار کیا ہوتے ہیں۔ اوتار جو ہماری زبان میں ہوتے ہیں، وہ ہم مسلم جو ہیں اس کو رسول کہتے ہیں، اور جو ہندو لوگ ہیں اس کو اوتار کہتے ہیں، تو اسی لیے میرا یہ سوال تھا۔ جس کو تبتین بھی کہا جاتا ہے، اوتار بھی کہا جاتا ہے۔ وہ اوتار کا مقصد ہندو لوگ یہ لیتے ہیں کہ جب زمین کے اوپر بہت ہی ظلم ستم بڑھ جاوے، بے انصافی کا بہت ہی الٹی گنگا بہنا شروع ہو جائے، اللہ تبارک تعالیٰ کسی نہ کسی شکل میں کسی نیک بندے کو وہ بھیجتا ہے، اسی کو برائی کو مٹانے کے لیے۔ اسی مٹانے والے کو اوتار کہا جاتا ہے۔ اس میں آخری اوتار جو تھا وہ کلکی اوتار ہندو لوگوں کے، اس میں وہ 24واں نمبر تھا، جس کو ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، جو کہ جد امجد جو تھا وہ حضرت اپنا اسماعیل علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام والوں کی جد سے تھا۔ تو میں ابھی رہا ہوں اس کے اتری کا دوسرا بیٹا جو تھا، اس کا نام نری تھا۔ نری کا معنی فرما بردار ہے، جس طرح اسماعیل علیہ السلام فرما بردار تھا۔ تو ناظرین، اس پہ ہم لیں گے وقفہ، وقفے کے بعد واپس آئیں گے۔ تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، جیسے میری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اور جو بات سمجھ نہیں آتی نیچے کمنٹ کریں، اور ہم پھر ڈاکٹر صاحب کے پاس آئیں گے، ڈاکٹر صاحب اس کا آپ کو جواب دے گا، اور تاریخی حوالات کتابوں سے لے کر وہ حوالات سے آپ کو جواب دے گا۔ تو اپنے علی حسن چدھڑ کو دیں اجازت، اللہ حافظ۔